Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Budgom Broadcasting Channel. बडगोम ब्रॉडकास्टिंग चैनल पर सभी नाजरीन का खैर मकदम है। नाजरीन, पेश खिदमत है हमारा खुसूसी सेगमेंट इंतखाबी मैदान से। आइए देखते हैं हमारा ये दिलचस्प सेगमेंट इंतखाबी मैदान से। आइए नाजरीन मोहतरम, पहले ये वीडियो क्लिप गौर से देख लेते हैं, सुन लेते हैं, फिर प्रोग्राम के उस पार इस वीडियो क्लिप के पस मंज़र में बात करने की कोशिश कर लेते हैं। आइए पहले ये वीडियो क्लिप देख लेते हैं। अपने वोट को इस्तेमाल करके देना होगा और इंडियन अलायंस के कश्मीर से 3 नेशनल कॉन्फ्रेंस के नुमाइंदों को और लद्दाख और करगिल के नुमाइंदे को कामयाब करना होगा भारी अक्सरियत के साथ। मैं अपनी जमात अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस को तलकीन करती हूँ कि वो इन कैंडिडेट्स को अपनी पूरी हिमायत देकर अपनी पूरी ताकत के साथ कामयाब करें और साथ ही साथ आने वाले असेंबली इलेक्शंस के लिए कमर बस्ता हो जाएं ताकि उसमें भी हम पूरी कामयाबी ले सकें और इन सब ताकतों को हमेशा हमेशा के लिए नाकाम कर दें। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जिस मुअज़्ज़ज़ और मुअम्मर खातून को देख रहे हैं, ये कोई आम खातून नहीं है, ये है खालिदा शाह साहिबा। मोहतरमा खालिदा शाह साहिबा साबिक वज़ीर आज़म, वज़ीर आला जम्मू कश्मीर मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की साहिबजादी हैं और साथ ही साथ मरहूम गुलाम मोहम्मद शाह साहब जो जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आला रह चुके हैं की अहलिया हैं। चनाचे मोहतरमा खालिदा शाह साहिबा का ताल्लुक़ 2 सियासी खानवादों के साथ रहा है। एक है शेख खानवादा और दूसरा है शाह खानवादा। मोहतरमा खालिदा जी शेख खानवादे की बेटी है और शाह खानवादे की बहू। जम्मू कश्मीर के 2 बड़े सियासी खानवादों के साथ ताल्लुक़ रखने की वजह से मोहतरमा खालिदा शाह साहिबा खुद भी एक आला पाया की सियासी लीडर हैं और फिलवक्त ये अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरबराह हैं। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद मोहतरमा खालिदा शाह साहिबा के पति देव जनाब मरहूम गुलाम मोहम्मद शाह साहब ने 1983 में डाली थी। मरहूम गुलाम मोहम्मद शाह साहब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की वफ़ात तक नेशनल कॉन्फ्रेंस के रूही रवां और शेख साहब के दस्तरास रहे हैं। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की वफ़ात के बाद मरहूम गुलाम मोहम्मद शाह साहब और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के फ़र्जंद अर्जुमन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के दरमियान सियासी इख्तिलाफ़ात उभर कर सामने आ गए। जैसा कि आप जानते होंगे कि सियासी इख्तिलाफ़ात के पीछे कहीं भी और कभी भी कोई कौमी मफाद या कौमी काज कार फरमा नहीं रहा है। अलबत्ता इन सियासी इख्तिलाफ़ात के पीछे हमेशा से ही और हर जगह पर इक़्तिदार की हवस और कुर्सी की चाहत ही कार फरमा रही है। यहाँ इस केस में भी मामला कुछ ऐसा ही है। शाह साहब और डॉक्टर अब्दुल्ला के दरमियान सियासी इख्तिलाफात इस वजह से उभर कर सामने आ गए क्योंकि गुलाम मोहम्मद शाह साहब एक सीनियर और मंजे हुए पॉलिटिकल लीडर की हैसियत से नेशनल कॉन्फ्रेंस की बागडोर और वज़ीर आला की कुर्सी पर अपना हक जता रहे थे। लेकिन शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने अपने वसीयतनामा में ये तमाम के तमाम हुकूक अपने दामाद के बजाय अपने फर्जंद को ही तफवीज़ किए थे। मरहूम गुलाम मोहम्मद शाह साहब ने न सिर्फ शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की वसीयत को मुस्तरद कर दिया बल्कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के फर्जंद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के खिलाफ आलमी बगावत बुलंद करने का ऐलान कर दिया। मरहूम शाह साहब ने अपने मंसूबे को
عملی جامہ پہنانے کے لیے دلی سے اپنا ہاتھ ملایا اور دلی میں کانگریس سرکار نے شاہ صاحب کی بھرپور حمایت کی اور 1983 عیسوی میں فاروق عبداللہ کا تختہ پلٹ دینے میں شاہ صاحب کی مدد کی۔ وزیر اعلیٰ کا تختہ حاصل کرنے کے بعد شاہ صاحب کے نشانے پر نیشنل کانفرنس تنظیم رہی۔ وہ نیشنل کانفرنس پارٹی کو اپنے قبضے میں لینا چاہتے تھے لیکن ناکام رہے، کیونکہ نیشنل کانفرنس کے ساتھ وابستہ بڑے بڑے لیڈروں، ورکروں اور حامیوں نے شاہ صاحب کو ایسا کرنے کی اجازت نہیں دی۔ یہی وجہ رہی کہ مرحوم غلام محمد شاہ اپنی ایک الگ سیاسی جماعت مارز وجود لانے کے لیے مجبور ہو گئے اور انہوں نے ایک نئی سیاسی تنظیم وجود میں لائی جس کا انہوں نے نام رکھا عوامی نیشنل کانفرنس۔ اس خاندانی سیاسی جنگ میں اگرچہ مرحوم غلام محمد شاہ صاحب کا ساتھ کسی بھی رشتہ دار نے نہیں نبھایا، تاہم ان کی اہلیہ بیگم خالدہ شاہ صاحبہ اور ان کے فرزند ارجمند مظفر شاہ صاحب نے بھرپور ان کا ساتھ دیا اور ابھی تک وہ شاہ صاحب کے پروگرام اور مشن کو آگے بڑھانے میں مصروف عمل ہے۔ یہ کوئی کل کی بات نہیں ہے، بلکہ اس جنگ کو 40 سال بیت چکے ہیں، یعنی عوامی نیشنل کانفرنس کا مورز وجود میں آئے ہوئے کم و بیش 40 سال ہو گئے۔ ان بیتے 40 برسوں کے دوران سیاسی میدان میں پہلے شاہ صاحب نے، پھر ان کے اہل و عیال نے اس پارٹی کو سیاسی افق پر چمکانے کی کافی کوشش کی، لیکن یہ پارٹی چمک نہ پائی سیاسی افق پر۔ کافی کوششوں اور محنت کے باوجود نہ شاہ صاحب کی اہلیہ، نہ ان کے فرزند اور نہ ہی عوامی نیشنل کانفرنس سے وابستہ کوئی سیاسی لیڈر ان 40 برسوں کے دوران کوئی الیکشن جیت پایا، نہ ہی اقتدار کی نیلم پری پر وہ دوبارہ سے قبضہ کر پائے۔ 5 اگست 2019 کے بعد جب جموں کشمیر کے سیاسی حالات تتر بتر ہو گئے، یہاں پر سیاسی طور پر بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوئیں اور خاص بات PAGD کا وجود۔ اس سارے سیاسی چکر میں عوامی نیشنل کانفرنس کی صدر اور نائب صدر کو اپنے سگے سمبندیوں کے پاس جانے کا اور ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کا سنہری موقع ہاتھ لگ گیا۔ عوامی نیشنل کانفرنس PAGD کے ساتھ ایک اکائی کی حیثیت سے شامل ہو گئی اور مظفر شاہ صاحب جو کہ ایک شعلہ بیاں مقرر ہیں کو اپنی سیاسی بھڑاس نکالنے کا بھرپور موقع مل گیا اس پلیٹ فارم پر۔ مظفر شاہ صاحب کی خواہش تھی کہ PAGD میں شامل تمام سیاسی جماعتیں یہاں پر ہو رہے یا ہونے والے جو بھی الیکشن ہوں گے وہ ایک ساتھ لڑیں تاکہ انہیں ایوان اسمبلی میں جانے اور وہاں پر اپنی قابلیت دکھانے کا موقع مل پائے، لیکن بدقسمتی سے PAGD ٹوٹ گئی اور اس کو توڑنے میں شاہ صاحب کے ہی سگے سمبندیوں کا زیادہ تر ہاتھ رہا ہے۔ یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ محترم شاہ صاحب نے ہی PAGD کے ختم ہونے کا آفیشیل اعلان کر دیا اور PAGD کے بدلے انہوں نے ایک نئے سیاسی اتحاد کا قیام عمل میں لایا۔ محترم مظفر شاہ صاحب نے PAGD کو توڑنے کے لیے نیشنل کانفرنس اور PDP کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اگر محترم شاہ صاحب کو نیشنل کانفرنس اور PDP کے ساتھ برابر کی ناراضگی ہے کہ ان دونوں جماعتوں نے PAGD کو توڑنے کا کام کر دیا، تو پھر کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ مظفر شاہ صاحب نیشنل کانفرنس کی الیکشن کمپیننگ کے لیے اپنی والدہ سمیت اپنی پارٹی یعنی عوامی نیشنل کانفرنس کو ساتھ لے کر
इंतखाबी मैदान में नंगे पांव कूद गए। मुजफ्फर शाह साहब ही नहीं बल्कि उनकी वालिदा मोहतरमा भी आज हाथ जोड़ जोड़ कर आवाम से अपील करती फिर रही है कि वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हक में अपने वोट और सपोर्ट का इस्तेमाल करें। मुझे यहाँ पर ये कहने में कोई हर्ज नहीं, अगर माँ बेटा दूर अंदेश होते, सदाकत के अलंबरदार होते, तो उनको चाहिए था कि वो कम अज कम ये अवाम से अपील करते फिरते कि साउथ से पीडीपी को अपना वोट और ताउन पेश करें। शाह साहब अगरचे अपने तकरीरों में इंडिया अलायंस की बड़ी वकालत किया करते हैं, लेकिन उनको मालूम होना चाहिए कि महबूबा मुफ्ती और उनकी पार्टी पीडीपी भी इंडिया अलायंस की ही सपोर्टर है। दरअसल मोहतरम शाह साहब और उनकी वालिदा मोहतरमा को इंडिया अलायंस से ही कुछ लेना देना है, ना ही पीएजीडी के साथ उनका कोई मतलब है। अलबत्ता यहाँ पर महसूस हो रहा है कि मोहतरम शाह साहब और उनकी वालिदा मोहतरमा को 40 साल बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस की मोहब्बत उनके दिल में पैदा हो गई और अपने सगे संबंधियों का प्यार उनके दिल में जाग उठा। अगर ऐसी बात है तो फिर इन दोनों माँ बेटे को चाहिए कि वो अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस का दफ्तर बंद करे और नेशनल कॉन्फ्रेंस में शामिल होने का ऐलान करें। ये सियासी ड्रामाबाजियां और कलाबाजियां जम्मू कश्मीर के लोग बहुत देख चुके हैं। अब इन ड्रामाबाजियों का इन पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है। शुक्रिया नाजरीन, बीबीसी के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग बीबीसी।